السلام علیکم سنگی دوستوں کے حال چال ہے. میں نا صاحب ٹھیک ٹھاک ہو سو منانا ملک کتی کشمیری سو تک نے یوٹیوب چینل فیس بک پیج ایک ایمبولینس غریبوں واسطے لائن ہے فری تک سکنے سنگی دوستوں جسی ضرورت پیدا اس نمبر پر کال کرنا ہے. کوڑا ڈڈیال سے رکھی آئے کندی نے غریباں واسطے گڈی جڑے غریب ہے انہوں واسطے یہ گڈی آئی ہے. انہوں نے اتنے پیسے نہیں ہونے جی گڈی کرن. یہ ڈڈیال سے رکھی مقبرے کو جج صاحب سے فوت ہو گئے. یہ انہوں نے اگوں فیملی ہے انہوں نے کرے نے جڑے انہوں نے بڑے پتر سے انہوں یہ گڈی ہے کی ہے غریباں واسطے فری ہے. چاہے گڈی غریب آؤ سمال گڈی کری سکنا نمبر شمبر دیتے نے پیچھے تک سکنے نمبر بھی جسی ضرورت ہے وہ اس نمبر پر کال کر سکنا رابطہ کر سکنا جسی گڈی چاہیے نہیں ایمبولینس مقبرے کول جی تک سکنے نال پر ہے مقبرہ ہے. کیا جی نہ ہوئی ہے میرا پروگرام ہوئی ہے دعا ہوئی ہے دعا نہ جا ماشاءاللہ. نمبردار چودھری الطاف ارشد صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئے. اب مختصر سے وقت کے لیے جناب محترم محمد شفیق رضوی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لا کر اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب محترم چیف گیسٹ ملک نواز صاحب سابق وزیر، جناب میرے بھائی میرے دوست راجہ انعام اللہ خان صاحب، جناب میرے برادر منشا گھوش ریٹائرڈ ڈسٹرکٹ جج صاحب، اس تقریب کے میزبان
मोहम्मद अयूब साहब, बरदर सखी साहब। तो मैं ज़्यादा देर नहीं दूंगा कि सखी साहब इस तहसील टुडियाल के अंदर, जिला मीरपुर के अंदर, आज़ाद कश्मीर के अंदर, इवन देन के पाकिस्तान के अंदर भी अपनी एक बहुत बड़ी शिनाख्त रखते थे और बहुत बड़ा उनका कद था, बहुत बड़े आदमी थे। उन्होंने चूँकि हमेशा यानी इनकिसारी के साथ, आजिज़ी के साथ यानी दोस्त पैदा किए और आज दिन तक कोई उनकी मुखालफत न कर सका। तो ये 18वीं बरसी गुजर के ये 19वीं है। तो सखी साहब एक कानून दान थे, यानी उनके फैसले से हम रहनुमाई भी हासिल करते हैं। वो एक दयानतदार, मुखलस और मुहिब वतन इंसान थे जो आज हम में नहीं है, वो अमर हो गए हैं और उनकी यादें चूँकि हमें सता रही हैं। तो मैं चूँकि वो एक कानून दान के साथ साथ एक सियासी कारकुन भी थे और वो सियासतदान भी थे कि उन्होंने तालिब इल्मी के बाद चूँकि लिबरेशन लीग ज्वाइन की, यानी जिसमें चौधरी मजीद साहब, साबिक चीफ जस्टिस मरहूम, और चौधरी मजीद साहब जो हाजिर हैं, वज़ीर आज़म साहब, और राजा जुल्करनैन साहब, यानी और कई बड़े बड़े लोग थे वो लिबरेशन लीग में शामिल हुए। तो ये लिबरेशन लीग उस दौर में बड़े अरूज पर जा रही थी। तो एक वक्त आया कि जब भुट्टो साहब ने आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी, तो पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म बनाया, तो KH खुर्शीद साहब से रिक्वेस्ट की कि आप इस जमात को संभालें, जमात में शामिल हो जाएं। तो क्योंकि उस वक्त हम तालिब इल्म हुआ करते थे, वहाँ पर गए मुजफ्फराबाद में, तो मुजफ्फराबाद में लिबरेशन लीग को पीपल्स पार्टी के अंदर मुदगाम किया गया। तो उस वक्त KH खुर्शीद साहब ने जो शेर पढ़ा था वो ये था कि चूँकि आज चूँकि हालात ऐसे हैं, उठो के वगरना अशर नहीं होगा फिर कभी, दौड़ो ज़माना चाल के आमद की चल गया। आज तक वो मुझे याद है। तो इसके बाद क्या हुआ कि सखी साहब का जो आज़म थे, तो उन्होंने ये कोशिश की कि सखी साहब को सुप्रीम कोर्ट में दिया। तो आज़ाद कश्मीर की तारीख में, पाकिस्तान की तारीख में, बल्कि एशिया की तारीख में ये पहला वाक़या है कि डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में सखी साहब की एलिवेशन हुई, और वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने की, जिसका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से की वो कायद थी। और मैं क्योंकि ये न्यायिक अदब से कहूँगा कि तमाम जो बातें थी सियासी, वो सियासत को छोड़कर वो अदल में जब आए तो उन्होंने इंसाफ का बोलबाला और हर आदमी को इंसाफ दिया। और कोई आदमी ये नहीं कह सकता आज दिन तक, ना वकला में से, ना अवाम में से, ना सियासतदानों में से, कि ये फैसला गलत हुआ है। बल्कि कई फैसले गवर्नमेंट के खिलाफ भी दिए उन्होंने, मगर उन्होंने कहा कि ये ठीक है, हम एक्सेप्ट करते हैं इस बात को। तो मैं क्योंकि उनके ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, मैं ये कोशिश करता हूँ कि चूँकि तमाम जो भाई आए हुए हैं, दोस्त जो आए हुए हैं, और इस जो इलाका के लोग हैं, मैं उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। और यानी अयूब साहब मेज़बान हैं और वो हर साल आते हैं, और परवेज साहब भी आते हैं। तो चूँकि हम सब मिलकर ये दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको जवार रहमत अता करे और अगला जहां जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता करे। वो माला सामने मोहतरमा, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए इस तकरीब सईद के मेहमान खुसूसी मोहतरम मकाम जनाब साबिक़ सीनियर वज़ीर मलिक मोहम्मद नवाज़ साहब, उनसे मैं मुल्तमिस हूँ कि वह अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएँ। आज की इस दुआ तकरीब के मेहमान मेज़बान हमारे हैं उनके सखी साहब के बड़े भाई अयूब साहब, परवेज साहब और नाज़रीन मोहतरम। यूनुस नकवी साहब को
फौत हुए तकरीबन 19 साल हो गए हैं। और हर साल बरसी के मौके पर मुझे शिरकत का मौका मिलता है और उनकी एक याद ताज़ा करते हैं। ऐसे यूँ तो अगर डडियाल की धरती पर नज़र लगाएं तो यहाँ से बड़े लोग पैदा हुए हैं। खासकर अदलिया में जो है वो एक बड़े लोग पैदा किए हैं यहाँ डडियाल के लोगों ने। इसमें मलिक मजीद साहब, चौधरी शेर जमान साहब थे, सरखी साहब और शिराज के अली साहब बाद में थोड़े अर्सा बहुत हुए। ये अगर अदलिया की इस तारीख पर नजर आए तो अदलिया में जो बड़े लोग पैदा किए वो डडियाल से हैं, और बाकी दिगर शोबों में भी डडियाल ने बड़े लोग पैदा किए हैं। यूनुस रखवी साहब से तल्लक एक बड़ा पुराना था, तालिब इल्म भी वो तो बहुत हमसे सीनियर थे। वो मीरपुर कॉलेज में से फारूक होकर लॉ कॉलेज में दाखिल हुए। उस वक्त हम इंटर में जाकर दाखिल हुए गवर्नमेंट कॉलेज मीरपुर में। और छुट्टियों के वक्त जब उन्हें मौका मिलता था तो वो मीरपुर में हॉस्टल में आकर मुमताज़ राठौर साहब और यूनुस रखवी साहब हमारे पास ठहरते थे। उसके बाद उन्होंने वकालत शुरू की तो उनके साथ एक राजी तल्लक के बाद हाथ में मिलना होता था। और एक दफ़ा का जिक्र है इनाम साहब के, उनका एक केस था बिम्बर में और किसी अदालत में। वो वहाँ पर वकालत के वकील थे उनके किसी शख्स के, तो वो हम भी उनके साथ वहाँ चले गए बिम्बर में। ये दीवानी केस था, तो उसमें यूनुस रखवी साहब ने बहुत खूबसूरत जो है बहस की, इंग्लिश में भी उर्दू में भी बातें की। तो सभी लोग जितने वहाँ मौजूद थे उस अदालत में बड़े खुश हुए और उन्होंने कहा कि रखवी साहब जो है वो ये मुकदमा जीत गए। उनके मुकाबले में थे तारक फारूक के वालिद, वो भी वकील थे। उन्होंने एक जो नुक्ता उठाया तो उसके बाद बहस शहस वगैरह की, तो हमने पूरा यकीन था कि रखवी साहब इलेक्शन ये मुकदमा जीत जाएंगे। लेकिन रखवी साहब ने कहा नहीं, मैं तो वो मुकदमा हार गया। उन्होंने पूछा किस तरह, उन्होंने कहा कि जो मेरा ख्याल था कि उस नुक्ते पर वो जो चौधरी यूसुफ साहब जो है वकील, वो उस पर नज़र उनकी नहीं पड़ेगी तो मैं मुकदमा जीत गया। लेकिन वहाँ से बहस उन्होंने वहाँ से स्टार्ट की जो उनके मेरा कमज़ोर पॉइंट था। तो कहने का मतलब है कि बड़ा अच्छे वकील भी बहुत अच्छे थे। ये तो सब बातें हैं, लेकिन वैसे दोस्त मैंने यूनुस रखवी साहब से मैं इतना मुतासर हुआ कि सारी ज़िंदगी उनके साथ तल्लक जो है हमने कोशिश हमने भी की कि वो निभाने की। लेकिन वो जब एलिवेट हुए, जो सुप्रीम कोर्ट में चले गए, तो मैं उस वक्त मिनिस्टर था, लेकिन कोई उस वहाँ पर भी हमारा वो तल्लक जो है वो हमेशा हमने कायम रखा। जब को कहते थे आज टेलीफोन करते थे और अपनी जुबान पे कहते थे आज यार वो देसी मुर्गी पकी हुई है, जल्दी आए मार साहब। बड़े प्यारे इंसान थे, बड़े दिल हर वक्त जो है वो बिल्कुल वो कभी भी उन्होंने अपने मनसूब का ये नहीं कहा कि मैं बड़ा आदमी हो गया, न तकब्बर और गरूर उनके जो जिस्म में नहीं था। और उसमें मैं महसूस कर रहा हूँ कि जब वो मनसूब पर भी डाल चुके थे, बड़े हर आदमी से ये नहीं कि मुझे इस इलाके से कोई उनका पुराना दोस्त, कोई भाई, कोई जानने वाला जाता तो उसे बड़े प्यार मोहब्बत से मिलते थे। बैसीत वकील, बैसीत जज, बैसीत दोस्त, वो काला इंसान थे। बहुत आला आपने अपने तमाम मनसूब का उन्होंने इंसाफ किया। बहरहाल कुल्लो नफ्स कहते हैं, बहुत हर शख्स ने मौत का मज़ा चखना है। अल्लाह ताला से दुआ है परवरदिगार आलम उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमाए और हमें उनके नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। मुख्तसर से वक्त के लिए जनाब मोहतरम मकाम सैयद इब्रार हुसैन शाह साहब तशरीफ लाते हैं और अपने ख्यालात का इज़हार फरमाते हैं। सैयद इब्रार हुसैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ख्यालात का इजहार इसलिए नहीं कह सकता कि ये प्रोटोकॉल की संगीन तरीन जो है खिलाफ वर्जी हो जाएगी कि मेरे सब बुज़ुर्ग मेरे बड़े मैं सिर्फ दो अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ जिसका मुझे भाई परवेज़ साहब ने हुक्म दिया। एक तो आप सब इलाका के लिए, जैसा कि पहले कारी साहब ने फरमाया कि सरखी मरहूम साहब के इसाले सवाब के लिए इलाके के लोगों के लिए फ्री एम्बुलेंस सर्विस का जो है आगाज़ किया जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये आपके इलाके के लिए, इस ख़ानदान की तरफ से
اور بالخصوص رکھوی صاحب کے جتنے بھی ورثاء ہیں ان کی طرف سے یہ ایک بہت بڑا تحفہ ہے. اللہ پاک اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور دوسرا، میں کافی سالوں سے اس تقریب میں آ رہا ہوں، تو سرکھوی صاحب سے میرا رشتہ یہ ہے کہ ان کے بچوں کا ننیال جو ہے وہ ہمارے گاؤں میں ہے. تو بھائی پرویز صاحب سے ایک قریبی تعلق ہونے کی وجہ سے، اور میرا بحیثیت ایک وکالت کے پیشے کے، میرا ججز کے ساتھ اور وکلاء کے جو ہم سے قبل ہو کے گزرے ہیں اور جو ہماری قانون کی کتابوں میں اپنے فیصلوں سے، اپنے دلائل سے، اپنی تاریخ سے زندہ ہیں، میری خواہش تھی کہ میں جو ہے ان کو، ان کی اس اعلیٰ سوچ کو، ان کے اعلیٰ کام کو جو ہے یہ کسی طریقے سے، کیونکہ آج مجھے اور آپ کو اور میرے ہم عمر لوگوں کو اس لیے یہ ساری باتیں پتہ ہیں کہ ان کے ہم اثر یہاں پہ بیٹھے ہیں اور انہوں نے ہمیں بتائی ہیں. ہم سے جو بعد میں آئیں گے، ہم چاہتے ہیں کہ ان تک بھی یہ ساری باتیں پہنچے، اور اس کے لیے انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہم لوگ ایک ایسی کتاب مرتب کریں، ایک آسان فہم انداز میں ان کے جو فیصلے ہیں ان کا ترجمہ اردو کے اندر کر کے عوام کے لیے، اور ان کی زندگی کا جو احاطہ آپ احباب نے خوبصورت طریقے سے کیا. ملک صاحب گفتگو فرما رہے تھے تو مجھے میرے جد اعلیٰ حضرت علی پاک کرم اللہ وجہ الکریم کا وہ قول یاد آ گیا کہ عہدہ اور اختیار ملنے سے انسان بدلتا نہیں، بے نقاب ہو جاتا ہے. کہ اگر وہ اچھا نہیں ہوتا، اس نے منافقت کا لبادہ اوڑھا ہوتا ہے، تو جب عہدہ ملتا ہے تو وہ شخص بگڑ جاتا ہے. اگر وہ اندر سے فطرتاً اچھا ہوتا ہے تو عہدہ اور اختیار ملنے سے اس میں اور نکھار آ جاتا ہے. رٹوی صاحب کے، سرکھوی صاحب کے جو عہدے اور اختیارات نے جو ان کو نکھار لایا، اور جیسا میرے تمام بزرگوں نے یہ گفتگو کی ہے، یہ جو نکھار تھا یہ ثابت کرتا تھا کہ سرکھوی صاحب جیسے باہر سے خوبصورت تھے ویسے اس سے کئی زیادہ اندر سے خوبصورت انسان تھے. اللہ پاک میری آپ کی ہم سب کی حاضری کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. میں جناب ایوب سرکھوی صاحب کی طرف سے، بھائی پرویز صاحب کی طرف حکم ہوا کہ آپ تمام شرکاء کا تہ دل سے شکریہ ادا کروں. اللہ پاک آپ سب کی حاضری کو قبول فرمائے. انشاءاللہ یہ جو ٹرسٹ کا سلسلہ شروع ہوا ہے، میں بھائی پرویز صاحب سے مشاورت کر کے اس کے اندر ہم ایجوکیشنل جو تھاٹس ہیں ان کو شامل کریں گے. جیسے کہ ماسٹر صاحب نے ذکر کیا کہ سرکھوی صاحب کے ساتھ سب سے بڑی وفا یہ ہے کہ ان کے جانشین اس علاقے سے اسی طرح ترقی کرے جس طرح سرکھوی صاحب نے کی ہے. اللہ پاک ہم سب کی حاضری قبول فرمائے، سرکھوی صاحب کے درجات بلند فرمائے. وما علینا سید ابرار حسین شاہ صاحب. اور آخر میں محترم طلعت ایوب صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کریں، اور جو ایمبولینس ہے اس کے حوالے سے بھی وہ بات کریں گے. طلعت ایوب صاحب. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب معزز ہمارے چیف گیسٹ، ہمارے بزرگ ملک نواز صاحب کا تہ دل کریم سے شکریہ ادا کرتے ہیں. وہ ہر برسی میں شامل بھی ہوتے ہیں اور ہمارے ساتھ بے لوث محبت اور تعاون بھی کرتے ہیں. باقی دیگر جناب ہمارے انکل مشاغوث صاحب اور عامر جو ہے، عامر یاسین جو یہاں سے کافی جلدی تھی ان کو، وہ چلے گئے یا کسی کا جنازہ تھا، تو وہ بھی منسٹر جناب آزاد جموں کشمیر کے، ان کا بھی دل کی تہ گہرائیوں کا سے شکریہ ادا کرتے ہیں. تو ہم نے یہ جناب ایمبولینس کی آج افتتاح کی ہے. تو آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے حوالے سے کافی لوگ پبلسٹی کرتے ہیں، لیکن ہم نے ایسا کچھ اس لیے نہیں کیا کہ جناب ہمارے ابو محمد یونس رکھوی صاحب بہت ہی سادگی اور سچائی پسند انسان تھے. تو ہماری کوشش یہی ہے کہ جس چیز کا بہت زیادہ چرچا ہو یا اس کی شو آف کی جائے تو اس کی وہ ویلیو نہیں رہتی. تو ہم نے جو بھی چھوٹا ہے بڑا ہے جو بھی سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے وہ آپ سب کا اس میں تعاون بھی چاہتے ہیں
اور آپ اپنے الفاظ سے بھی آگے لوگوں کو بھی بیان کریں کہ ہم نے یہ شروع کیا ہے. تو ان کے اصلاح ثواب کے لیے اور بھی ہم کام کرتے ہیں. ہم نے کافی عرصے سے چیریٹی بنائی ہوئی ہے UK میں بھی اور یہاں بھی. تو چھوٹے موٹے لوگوں کے کام, کسی کا پانی کا سلسلہ ہے, کسی کے گھر کا سلسلہ ہے, کسی کی بچیوں کی شادی ہے, ہم نے کافی کیا ہے. لیکن اس کا چرچا اس لیے نہیں کیا کہ بس یہ اللہ کی چیزیں ہیں اور اللہ ہی جانے, اور ہمارے بیچ اور ان کے بیچ. تو اس حوالے سے آپ سب کا یعنی کہ تعاون بھی چاہتے ہیں. تو میں مختصر سا ٹائم میں اتنا وقت نہیں لینا چاہتا, لیکن آپ سب مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں اپنا قیمتی وقت نکال کے یہاں آئے ان کی 19ویں برسی کے حوالے سے. تو سب کی میری طرف سے اور ہمارے فیملی کی طرف سے جناب شکریہ. لیکن جس مقام پر ہے انہیں یاد رکھنا چاہیے, کیونکہ یونس رفیق صاحب کی وجہ سے فیملی میں جو بندے آ رہے ہیں ان کی پہچان اس سے ہوتی ہے. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کا عملہ عطا فرمائے اور باقی عزیز و کاروں کو بھی, اور یہ